जुनैद को तो हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर दिया जाता है, लेकिन डॉक्टर्स ये भी बता देते हैं कि शायद वो अपने पाँव पे अब कभी खड़ा ना हो सके, क्योंकि उसकी टांग की हड्डियों में जो फ्रैक्चर्स आए हैं वो कभी भी रिकवर नहीं हो सकते। लेकिन ये सब जानने के बाद भी जावेर के दिल में जुनैद के लिए थोड़ी सी भी हमदर्दी पैदा नहीं होती, और वो माँ बाप से साफ ही कह देता है कि अगर जुनैद को इस घर में आपको रखना ही है तो मुझे बता दीजिए, मैं अपने बेटे को यहाँ से लेके कहीं भी चला जाऊँगा। तो मजबूर होके माँ बाप को जुनैद को उस नए अपार्टमेंट में ही शिफ्ट करना पड़ता है, जहाँ जुनैद घंटों घंटों अकेला दीवार को तकता रहता है और उसे लगता है कि उसकी ज़िंदगी का मकसद अब बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। जुनैद के लिए नौकर भी रखे गए हैं और एक मेल नर्स भी है जो कि उसे व्हील चेयर पे बिठा के इधर उधर राउंड भी लगवाता है। लेकिन जुनैद अपनी ज़िंदगी से बिल्कुल उचाट हो जाएगा। पर होगा कुछ यूं कि एक दिन जुनैद अपने नौकर के साथ व्हील चेयर पे बैठा कुछ सौदे लेने जा रहा होगा, और वहीं दुरे नायाब जुनैद को देख लेगी तो वो उसका घर तक पीछा करेगी। और जब उसे पता चलेगा कि जुनैद अब अपने घर में नहीं बल्कि अकेला किसी और अपार्टमेंट में फेंक दिया गया है, तो दुरे नायाब का नर्म दिल ये गवारा नहीं करेगा कि वो ये ज्यादती देख सके। वो तो फौरन जुनैद के पास पहुंच जाएगी और कहेगी कि जुनैद भाई, ऐसा क्या कसूर कर दिया आपने कि आपके घर वाले आपको अपने साथ भी नहीं रखना चाहते। मैं जानती हूँ कि आपके घर वाले जो नफरत आपसे करते हैं उसकी जिम्मेदार सिर्फ मैं हूँ, और मेरे मुश्किल हालात में आपने कभी मेरा साथ नहीं छोड़ा। मेरे मना करने के बावजूद भी आप मेरी मदद के लिए हमेशा पहुँच जाते थे। इसलिए अब आप चाहे मुझे जितना भी रोकेंगे, मैं यहीं पे रहूँगी, आपकी मदद करूँगी, चाहे मेरे घर वाले या आपके घर वाले जो भी बातें बनाएं और जिस तरह के भी इल्ज़ामात लगाएं। जब मैं जानती हूँ कि हमारा दिल साफ है तो मुझे किसी की बातों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, और वैसे भी आपकी तरह मेरी ज़िंदगी का भी अब कोई मकसद नहीं रह गया। मुझे बहुत खुशी होगी अगर आप मुझे अपनी खिदमत करने का मौका देंगे। जुनैद, जो कि पहले ही अपने घर वालों के रवैये की वजह से अपसेट रहता है, वो इतना चिड़चिड़ा हो चुका है कि वो तो दुरे नायाब को भी डांट देगा और कहेगा कि तुम्हें समझ नहीं आता कि मुझे किसी की मदद की ज़रूरत नहीं, मुझे सब लोग अकेला क्यों नहीं छोड़ देते। लेकिन जब दुरे नायाब जुनैद की ये ज़हनी हालत देखती है तो वो जान जाती है कि जुनैद भाई इस वक्त बहुत ही अजियत में है। वो जुनैद से कह देती है कि मैं आपके सामने भी नहीं आऊँगी, आप बेफिक्र रहें, लेकिन मैं इस घर में लाजमी आया करूँगी और आपकी खिदमत किया करूँगी। आहिस्ता आहिस्ता जुनैद का चिड़चिड़ापन भी ख़त्म हो जाएगा और उसे दुरे नायाब की ये अच्छाई बहुत ही पसंद आने लगेगी, और उसे भी महसूस होगा कि वो इस दुनिया में अकेला नहीं है बल्कि कोई है जो दिल से उसका ख्याल रखता है, इन नौकरों की तरह पैसों के लिए नहीं बल्कि सिर्फ एक हमदर्दी के लिए। वो भी दुरे नायाब से कह देगा कि भाभी, काश जावेर भाई आपकी ये अच्छाई देख सकते, आपका दिल कितना खूबसूरत है। लेकिन जावेर भाई दुनिया के बहुत ही अनलकी इंसान है कि आपके जैसा हीरा उन्होंने हासिल भी कर लिया लेकिन हाथ से गंवा दिया। दुरे नायाब कहती है कि मुझे इस रिश्ते के ख़त्म होने का कोई अफसोस नहीं, वैसे भी जिस रिश्ते में एतबार नहीं होता तो उसका ख़त्म हो जाना ही ठीक होता है। अगर मुझे ज़िंदगी में कोई अफसोस है तो वो सिर्फ अपने हैदर से ना मिल सकने का है। काश कुछ ऐसा हो जाए कि हैदर को हासिल कर सकूं, तो ज़िंदगी में कोई भी शिकायत नहीं होगी मुझे। मैं अकेले अपने बेटे को पाल लूँगी और उसी के सहारे पूरी ज़िंदगी भी खुशी खुशी गुजार सकती हूँ। जुनैद देखता है कि मेरी भाभी कितनी सब्र वाली खातून है। ज़िंदगी ने उनके लिए हमेशा मुश्किलात ही पैदा की, लेकिन उन्हें किसी से कोई शिकायत ही नहीं। तो वो दिल में सोच लेता है कि मैं जब भी ठीक हो सका अपनी ज़िंदगी का मकसद यही बना लूँगा कि दुरे नायाब भाभी को इंसाफ दिला सकूँ। दुरे नायाब ने दादी के अलावा घर में ये बात किसी को नहीं बताई कि वो जुनैद भाई के घर में उनका ख्याल रखने भी जाती है, क्योंकि एक दादी ही हैं जो कि दुरे नायाब पे आंखें बंद करके एतबार करती हैं, और उन्हें दुरे नायाब की नेचर के बारे में पता है कि वो साफ दिल की लड़की है और उसके दिल में कोई मैल कोई चोर नहीं है। दादी भी दुरे नायाब का पूरा साथ देती हैं और उसे यही कहती हैं कि जुनैद भाई इस वक्त जिस हालत में है, अगर उनकी खिदमत करोगी तो तुम्हें दुआएं भी लगेंगी। यही बात अगर नहीं भाई या भाभी को पता चल जाए तो वो तो दुरे नायाब का जीना ही मुश्किल कर दें और इल्ज़ामात की इतनी बौछार कर दें कि दुरे नायाब खुद से ही छुपती फिरे। इधर जुनैद, जो कि इतनी खिदमतों के बाद
اور اسپیشلی دادی کے مشوروں سے جو درے نایاب ان کے لیے دیسی ٹوٹکے کر رہی ہے، اس کی وجہ سے جنید کافی زیادہ ریکور بھی کر رہا ہے۔ باقی سب گھر والے تو اتنے مصروف ہو چکے ہیں کہ جنید کو آ کے دیکھنے کا ٹائم تک نہیں، بس ایک نگار بیگم اور غضنفر ہی ہیں جو کہ کبھی کبھار کال پہ اس کا حال چال پوچھ لیتے ہیں۔ لیکن جلد ہی جب جنید اپنے پاؤں پہ کھڑا بھی ہو جائے گا، تب یقیناً وہ خود ہی چل کے گھر والوں کے سامنے جائے گا، اور جب سب لوگ حیرت سے اسے دیکھیں گے کہ ڈاکٹرز نے تو خود ہی جواب دے دیا تھا کہ جنید اپنی ٹانگوں پہ کبھی کھڑا نہیں ہو سکتا، تو آخر یہ معجزہ کیسے پیش آیا؟ تبھی جا کے جنید درے نایاب کی حقیقت سب کے سامنے لائے گا کہ کس طرح اس نے مشکل وقت میں جنید کا ساتھ نہیں چھوڑا، اور یہ سب اس لیے نہیں کہ اسے جنید سے کوئی غرض تھی، بلکہ اسے پتا تھا کہ جنید کو تو گھر سے بھی بے دخل کر دیا گیا ہے، اس کے باوجود بھی اس نے میرا ساتھ نہیں چھوڑا۔ ساتھ ہی زاویار سے کہتا ہے کہ آپ کو تو ہمارے رشتے پہ شک تھا نا، اگر ان کو مجھ سے شادی کرنی ہوتی تو وہ آپ سے فوراً ڈیورس لیتی اور مجھ سے شادی بھی کر لیتی، لیکن ان کا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا، بلکہ وہ تو مجھے اپنا چھوٹا بھائی سمجھ کے میری خدمت کرتی رہیں، اور آپ ان کو ساری زندگی جاہل اور ان پڑھ سمجھتے رہے کہ وہ اپنے بچے کا بھی خیال نہیں رکھ پائیں گی، لیکن دیکھیں ان کے انہی جاہلانہ ٹوٹکوں نے کیسے مجھے اپنی ٹانگوں پہ کھڑا کر دیا۔ جہاں ڈاکٹرز نے بھی جواب دے دیا تھا، وہیں درے نایاب بھابھی کے ان دیسی ٹوٹکوں سے میرا کیئر ٹیکر میری ٹانگوں کی مالشیں کرتا رہا، اور میں دیکھیں آج آپ سب کے سامنے زندہ سلامت اور صحت مند کھڑا ہوں۔ لیکن زاویہ کے اوپر جنید کی ان باتوں کا کوئی اثر نہیں ہوتا، اور وہ کہتا ہے کہ وہ لڑکی میرے لیے اب زندہ رہے یا مر جائے مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، میں اسے اپنی زندگی سے نکال چکا ہوں کب کا۔ پر جنید بھی کہہ دیتا ہے کہ آپ اسے اپنی زندگی سے بے شک نکال دیں، لیکن آپ اس کے بیٹے کو اسے دور نہیں کر سکتے، اور یہ میں ایک ماں سے وعدہ کر کے آیا ہوں کہ میں اس کا بیٹا اس کو واپس دلوا کے ہی رہوں گا۔ نگار بیگم جنید کو کہتی ہیں کہ تمہیں اس معاملے میں پڑنے کی ضرورت نہیں، بلا وجہ ہی اس لڑکی کے لیے اپنے بھائی سے کیوں لڑنے آ جاتے ہو؟ تو جنید کہتا ہے کہ آپ کو تھوڑا سا بھی افسوس نہیں کہ آپ نے ایک ماں کو اس کے بیٹے سے اتنے عرصے کا جدا کیا ہوا ہے؟ وہ ہر روز حیدر کے لیے کتنا تڑپتی ہیں، اگر آپ ان کے وہ آنسو دیکھ لیں تو آپ کا بھی دل پگھل جائے۔ لیکن پتہ نہیں میرے گھر والوں کا دل کس پتھر کا بنا ہے کہ اتنے ظلم اتنی زیادتیاں کرنے کے باوجود بھی ایسے سکون سے زندگی گزار رہے ہیں جیسے کسی کے ساتھ کبھی کچھ برا کیا ہی نہ ہو۔ اتنے میں ہی تانیہ وہاں پہ آ جاتی ہے تو جنید اسے دیکھ کے تو بھڑک ہی اٹھتا ہے کہ میرے گھر کو تباہ کر کے ابھی تک تم اس گھر میں ہی ہو۔ تانیہ بھی سب کے سامنے شیر ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ میں نے گھر تباہ نہیں کیا، بلکہ تم ہی تھے جس نے مجھے طلاق دی، اور تمہاری وجہ سے میری ماں بھی اس دنیا سے چلی گئیں، اور اب مجھ پہ الزامات کی بارش کر رہے ہو۔ جنید تانیہ کو چیلنج کرتا ہے کہ تمہاری سچائی اب میں سب کے سامنے لا کے ہی رہوں گا، لیکن آخر کب اور کیسے وہ تانیہ کی سچائی سب کے سامنے لاتا ہے، یہ سب جاننے کے لیے ڈرامے کی اگلی ایپیسوڈ کا انتظار کیجیے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اینڈ کمنٹ ضرور کر دیں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ تھینک یو۔